मुबशर मुदस्सर की जो वालदा हैं कहते हैं जो लोगों का शुक्र अदा नहीं करता वो अल्लाह का भी शुक्र अदा नहीं कर सकता। अगर तुम लोगों का एहसान नहीं मानते और उनका शुक्र अदा नहीं करते हो तो तुम अल्लाह के शुक्रगुजार भी कभी नहीं बन सकते। उन्होंने मेरी शादी की, मेरा माहौल देहाती ज़िम्मेदारा, तो जब मैंने दाढ़ी रख ली तो मुझे कोई रिश्ता ही ना दे। अपने कि तो मौलवी बन गया इसी तरह ही रिश्ता दे। तो मुबशर की अम्मी ने अपनी बेटी मुझे दी और मेरी ज़िंदगी उस वक्त कांटों की सेज थी, मैं कांटों पे चल रहा था। उन्होंने अपनी बेटी कांटों पे चला दी मेरे साथ। खुश आमदीद व्यूअर्स, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह बरकातहू। मैं सरताज अहमद अय्यूबी। आज हम जिस वीडियो का रिएक्शन करेंगे उसका टाइटल है ससुराल वालों का एहसान। मैं हूं फरजाना अय्यूबी। ये वीडियो तारिक जमील साहब का है। आपको इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वक्त को बिल्कुल ज़ाया नहीं करते हैं और वीडियो शुरू करते हैं। मुबशर मुदस्सर की जो वालदा हैं कहते हैं जो लोगों का शुक्र अदा नहीं करता वो अल्लाह का भी शुक्र अदा नहीं कर सकता। अगर तुम लोगों का एहसान नहीं मानते और उनका शुक्र अदा नहीं करते हो तो तुम अल्लाह के शुक्रगुजार भी कभी नहीं बन सकते। अल्लाह की बंदी को जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए। उन्होंने मेरी शादी की, मेरा माहौल देहाती ज़िम्मेदारा, और मैं जब 4 महीने लगा के घर गया तो छोटे बच्चे भाग के मुझे मिलने आए। तो मुझे देख के सारे वापस दौड़ गए कि भूत आ गया, मेरी दाढ़ी में भूत आ गया। ये माहौल था हमारा। तो जब मैंने दाढ़ी रख ली तो मुझे कोई रिश्ता ही ना दे। अपने कि तो मौलवी बन गया इसी तरह ही रिश्ता दे। तो मुबशर की अम्मी ने अपनी बेटी मुझे दी और मेरी ज़िंदगी उस वक्त कांटों की सेज थी, मैं कांटों पे चल रहा था। उन्होंने अपनी बेटी कांटों पे चला दी मेरे साथ। इस कदर मेरी मशक्क़त और मुजाहदे की ज़िंदगी थी कि अब मैं सोचता भी हूँ तो हैरान होता हूँ कि अल्लाह ने कैसे गुजरवा दी। उनकी सारी फैमिली ने उनकी मुखालफत की। उस अल्लाह की बंदी अकेली ने स्टैंड लिया और मुझे अपनी बेटी दी। अब मैं रायगढ़ में ज़िंदगी वक्फ कर चुका था। मैं जाऊं तो इसे कहाँ छोड़ूं। गांव ले जाता हूं तो माहौल कोई नहीं, ज़ुबान एक नहीं है, कल्चर एक नहीं है। सारी चीज़ों के बावजूद तन्हाई और तहज़ीब का फ़र्क वो जानलेवा होता है। और यहाँ उसको अलग रखूँ तो फिर उसकी कफ़ालत कौन करे। मैं तो रायगढ़ में हूँ। 2 महीने के बाद भी छुट्टी मांगते थे तो डांट पड़ती थी कि इतनी जल्दी जाना चाहते हो। शादी के बाद 2 हफ्ते गुजार के मैं रायगढ़ गया तो अब्दुल आज़ साहब ने मेरी क्लास ली कि तू 2 हफ्ते ला के आ गया, इतनी देर कर दी थी। तो ऐसा माहौल। तो उन्होंने अपनी बेटी को अपने घर रखा, मेरे बच्चों को संभाला। 14 बरस जब तक वो बड़े नहीं हुए मैं अलग नहीं हो सकता था। जब वो बड़े हुए तो फिर मैंने अलग अपनी तरतीब बनाई। 14 बरस नवासों को संभालना शादी के बाद, और एक छोटे से क्वार्टर में, कोई महल नहीं था, कोई मालदार नहीं थे, सफ़ेद पोश थे बिल्कुल। ये एहसान मेरी नस्लें भी नहीं चुका सकती।
کہ اللہ تعالیٰ ان کو عالی شان درجات نصیب فرمائے۔ پھر میں بیرون کے سفر جا رہا ہوں بچوں کو سنبھال، میں اور میری بیوی ہم دونوں مل کے جا رہے ہیں 4 مہینے کے لیے، پیچھے میرے بچوں کو سنبھالا ہوا ہے۔ 2 دفعہ میرا سفر 4 مہینے کا ہوا، پھر حج کے سفر ہر سال، پیچھے بچے اکیلے، ان کو مدثر سنبھالتا تھا، مبشر سنبھالتا تھا، اور ان کی بہنیں، ان کی والدہ، یہ پورا خاندان انہوں نے میرے اوپر اتنا بوجھ ڈالا ہے کہ میں مرتے دم تک اس بوجھ کو اتار نہیں سکتا ہوں، اس کا میں حق نہیں ادا کر سکتا ہوں۔ اللہ ان کو کروڑ جنت نصیب فرمائے۔ ایسا کوئی نہیں کرتا ہے، شادی کے بعد بیٹیاں بوجھ بن جاتی ہیں، لیکن اس نے 14 برس اس بوجھ کو اٹھایا، خوشی کے ساتھ اٹھایا۔ ان کے والد اللہ ان کے درجے بلند فرمائے، وہ اللہ کے ولی تھے، ان کو دنیا سے رغبت، دونوں میاں بیوی کو دنیا سے رغبت ہی کوئی نہیں تھی، بہت اچھی زندگی گزاری، بہت اچھی آخرت بنائی۔ اللہ ان کے درجے بلند فرمائے۔ یہ اس طرح کے بوجھ اٹھانے والی ماں کوئی ہوتی ہے، باپ کوئی ہوتا ہے، تو اللہ ان کو کروڑ جنت نصیب فرمائے۔ میں جو دنیا میں پھرنے کے حوصلے میرے اندر آئے تو ان کی وجہ سے، اگر میرے بچے سنبھالے نہ جاتے تو میں تو سفر نہیں کر سکتا تھا۔ میرے بچے کے ماموں نے، خالاؤں نے، نانی نے، نانا نے بچوں کو سنبھالا، اور میں پوری دنیا میں اللہ نے مجھے پھرایا، اور اللہ نے میری آواز کو پورے عالم میں پہنچایا، لگایا۔ والدین چلے جائیں تو ان کے لیے ایصال ثواب کرتے رہنا چاہیے۔ میرے والد فوت ہوئے تو میں نے 10 نفل ان کے لیے پڑھنے شروع کیے روزانہ۔ پھر میری والدہ فوت ہوئیں تو 10 نفل ان کے لیے شروع کیے۔ یہ پچھلے دنوں میں بیمار ہو گیا ہوں سر درد کی وجہ سے، تو میرے نفل چھوٹ گئے۔ تو میں نے اپنے باپ کو خواب میں دیکھا، کہہ رہے میرا خرچہ ہی بند کر دیتا ہی، ساری زمین تو تینوں دے دیتی ہے، میرا خرچہ ہی بند کر دیتا ہے۔ میری آنکھ کھلی تو مجھے فوراً پتہ چلا کہ میرے نفل چھوٹے ہوئے ہیں، تو سر درد کی وجہ سے میں پڑھ نہیں پا رہا تھا۔ تو اب جو تلافی ہے وہ ہے ایصال ثواب سے۔ ان کے لیے آپ نفل پڑھیں، صدقہ دیں، دعا کریں، بہن بھائی آپس میں محبت سے رہیں، اس سے والدین کی روح کو ٹھنڈک پہنچتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجے بلند فرمائے۔ اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، فصلی علی محمد کما انت اہلہ، وفعل بنا ما انت اہلہ، انک اہل التقوی و اہل المغفرہ۔ اللہم اغفر لها ورحمها وابدلها دارا خیرا من دارها ومالا خیرا من مالها واہلا خیرا من اہلها۔ یا اللہ تو مبشر اور مدثر کو دنیا آخرت کی عالی شان درجات نصیب فرما، ان کی قبر کو روشن فرما، دونوں میاں بیوی کو اعلیٰ علیین میں جگہ نصیب فرما، جنت الفردوس ان کا مقام بنا۔ دنیا میں جو ان کے انسان بشر کمیاں کوتاہیاں ہوئیں وہ اپنے فضل سے معاف فرما، اور اجالا سارا دن وہ قرآن پڑھتی تھیں، ہم اس کے گواہ ہیں، اور جس کا قرآن کے ساتھ دل لگ جاتا ہے وہ تیرا محبوب بن جاتا ہے۔ وہ تیری محبوب بندی تھی کہ سارا دن قرآن پڑھنا، 2 دن میں 3 دن میں قرآن ختم کرنا۔ ان کی اس نیکی کو قبول فرما، اور ان کو جنت الفردوس کے بھی عالی مقام نصیب فرما۔ ہم میں سے جتنوں کے والدین تیرے پاس آ گئے ہیں سب کی بخشش فرما، ہمارے رشتہ داروں کی بخشش فرما، اور جتنا ہم یہ مجمع بیٹھا ہے جب ہمارے دنیا سے جانے کا وقت آئے تو ہمیں بھی ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما۔ صلی اللہ تعالی نبی الکریم، آمین۔ مولانا طارق جمیل صاحب نے اس بیان اپنی شادی کا ذکر فرمایا ہے اور سسرال والوں کا احسان اس میں بتایا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں مولوی طبقے کا آدمی تھا، یعنی عالم تھا،
दाढ़ी की वजह से कोई भी लड़की देने के लिए तैयार नहीं था। बड़ी मुश्किल से मेरी शादी हुई और शादी के बाद में जो एहसानात मेरे ससुराल वालों ने, सास ससुर साले और सालियों ने किया, मैं पूरी ज़िंदगी जो है उनको भुला नहीं सकता। क्योंकि कुरान में अल्लाह ने फरमाया है हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान, यानी एहसान का बदला एहसान होना चाहिए। आप फरमाते हैं कि 14 साल मुसलसल उन लोगों ने मेरे बच्चों की परवरिश फरमाई और मेरी बीवी वहीं पर रही मायके में जो है, जिससे मैं पूरी दुनिया में सफ़र कर सका जो है। अगर वो लोग इतनी मेहरबानी ना करते तो पूरी दुनिया में मुझे घूमने का, टहलने का मौका नहीं मिलता, ना अल्लाह के पैगामात को मैं पहुंचा पाता, ना मेरी आवाज़ लोगों तक पहुंचती। तो मैं अपने बच्चों से कहता हूं, जिस तरीके से उन्होंने आपका यानी पूरे परिवार का ख्याल रखा, मेरे बच्चों, उनका एहसान ता ज़िंदगी तुम मानना जो है। तो इस चीज़ में ये चीज़ बताई गई है कि एहसान का बदला एहसान से ही दिया जाए, और फिर जो रिश्तेदारों ने बेहतरीन एहसान किया है उसको कभी भी भुलाया ना जाए। आपको इस वीडियो में सबसे अच्छा क्या लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।